अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी पर आलमी खबरनामा। मैं हूं नाज़िमा। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का तारीखी दौरा ब्रुनेई मुकम्मल, ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मुआहदात। सिंगापुर के 2 रोज़ा दौरे पर आज पहुंचे वज़ीर आज़म। गजा जंगबंदी ना हुई तो सलामती कौंसिल मुमकिन कार्रवाई पर गौर करेगा। सलामती कौंसिल के सदर ने किया खबरदार, कहा गजा में इसराइल के जुल्म से सलामती कौंसिल के सब्र का पैमाना हो रहा है लबरेज। इसराइल की बर्बरियत जारी, 24 घंटों में 40 फलस्तीनी शहीद। जंगबंदी के लिए इसराइल में एहतजाज जारी। अमेरिका ने हमास के सरकर्दा रहनुमाओं पर फर्द जुर्म लगा दी। गजा जंगबंदी के हवाले से अमेरिका के सालिसी के किरदार पर उठ रहे हैं सवालात। न्यूयॉर्क के 2 गवर्नर्स की साबिक मुआविन चीनी एजेंट निकली। इल्जामात को सरासर झूठ करार देते हुए लिंडा ने इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। और पोप फ्रांसिस का मुस्लिम अक्सरियत इंडोनेशिया का दौरा, मजहबी इंतहा पसंदी के खिलाफ किया खबरदार। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। शुरुआत करते हैं वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बैरून दौरे से मुताल्लिक़ खबरों से, जैसे कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल ब्रुनेई पहुंचे थे, जहां इनका वालिहाना खैर मकदम किया गया। दोनों ममालिक दरअसल अपने सिफारती ताल्लुकात के सिलसिले में 40 साला जश्न मना रहे हैं। ऐसे में दोनों ही ममालिक आपसी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाना चाहते हैं, इसलिए दोनों ममालिक ने आपस में कई एक मुआहदात को नई शक्ल दी। पेशनाज़ीन तमाम तर तफसीलात इस रिपोर्ट में। हिंदुस्तान और ब्रुनेई ने तिजारती और कमर्शियल ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने पर इत्तेफाक कर लिया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को ब्रुनेई के सुल्तान हाजी हसनाल बोल्किया ने मुज़ाकिरात से क़ब्ल अहम तौर पर इस्तक़बाल किया। मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा कि उनकी 2 तरफ़ा बातचीत में वसी मसाइल का अहाता किया गया है और दोनों ही फरीक़ैन ने तिजारती ताल्लुकात, कमर्शियल ताल्लुकात और आवाम से आवाम के तबादले को मज़ीद बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। मोदी ने कहा, इज़्ज़त माब सुल्तान हाजी हसन अल बोल्किया से मिलकर खुशी हुई। हमारी बातचीत में बहुत से मसाइल का अहाता किया गया है और इसमें दोनों ममालिक के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के तरीक़ों की तलाश भी शामिल है और हम तिजारती ताल्लुकात और कमर्शियल ताल्लुकात और लोगों के दरमियान तबादले को मज़ीद बढ़ाने जा रहे हैं। हिंदुस्तानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने कहा, ब्रुनेई के सुल्तान हाजी हसन अल बोल्किया और उनके करीबी ख़ानदान के अफराद ने आस्ताना नूरुल ईमान में मोदी का वालिहाना इस्तक़बाल किया। वाज़ेह रहे कि आस्ताना नूरुल ईमान ब्रुनेई के सुल्तान की सरकारी रिहाइशगाह है। उन्होंने कहा, हिंदुस्तान ब्रुनेई ताल्लुकात को मजबूत बढ़ाने की तरफ बढ़ रहे हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का ब्रुनेई के इज़्ज़त माब सुल्तान हाजी हसनाल बोल्किया और उनके करीबी ख़ानदान के अफराद ने आस्ताना नूरुल ईमान में खैर मकदम किया। ब्रुनेई हिंदुस्तान की एक्ट ईस्ट पॉलिसी और इंडिया पैसिफिक के विजन में एक अहम शराकतदार भी है। उन्होंने कहा, वज़ीर आज़म मोदी मशरिकी एशियाई तेल से मालामाल सल्तनत के किसी हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म की पहली 2 तरफ़ा दौरे पर मंगल की शाम ब्रुनेई पहुंचे। जाया साल 2 तरफ़ा सिफारती ताल्लुकात की 40वीं सालगिरह भी मनाई जा रही है। वज़ीर आज़म मोदी ने मंगल की शाम सुल्तान उमर अली सैफुद्दीन मस्जिद का दौरा किया और वहां कुछ वक्त भी गुजारा। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। हिंदुस्तान और ब्रुनेई के दारुस्सलाम ने अपने 2 तरफ़ा ताल्लुकात को आला दर्जे की शराकतदारी की सतह तक ले जाने के इरादे के साथ दिफा, तिजारत और सरमाकारी, खुराक की हिफाजत, तालीम व तवानाई, खलाई टेक्नोलॉजी, सेहत, सलाहियत साजी, सकाफती के साथ साथ आवाम से आवाम के तबादले, नई और उभरती टेक्नोलॉजीज़ और काबिल तजदीद तवानाई में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक का इजहार किया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ब्रुनेई में अपनी तकरीर में इन तमाम ख्यालात का इजहार किया। आइए सुनते हैं वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ब्रुनेई के मुताल्लिक़ अपने ख्यालात में क्या क्या इजहार किया। गर्मजोशी भरे स्वागत और आतिथ्य सत्कार के लिए हिज मैजेस्टी और पूरे शाही परिवार का
मैं हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। भारतीय प्रधानमंत्री की ब्रुनेई की ये पहली द्विपक्षीय यात्रा है, लेकिन यहां मिले अपनेपन ने मुझे दोनों देशों के सदियों पुराने संबंधों का एहसास हर पल हम अनुभव कर रहे हैं। योर मैजेस्टी, इस साल ब्रुनेई की आजादी की 40वीं वर्षगांठ है। आपके नेतृत्व में ब्रुनेई ने परंपरा और निरंतरता के लिए एक महत्वपूर्ण संगम के साथ प्रगति की है। ब्रुनेई के लिए आपका वावासन 2035 विजन सराहनीय है। 140 करोड़ भारतीयों की ओर से मैं आपको और ब्रुनेई के लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। साथियों, भारत और ब्रुनेई के बीच गहरे ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संबंध है। इस साल हम अपने राजनीतिक संबंधों की 40वीं सालगिरह मना रहे हैं। इस अवसर पर हमने निर्णय लिया है कि अपने संबंधों को एनहांस पार्टनरशिप का दर्जा देंगे। हमारी साझेदारी को स्ट्रैटेजिक दिशा देने के लिए हमने सभी पहलुओं पर व्यापक चर्चा की। हम आर्थिक, वैज्ञानिक और रणनीतिक क्षेत्रों में अपने सहयोग को मजबूत करने के लिए प्रतिबद्ध है। हमने कृषि, उद्योग, फार्मा और स्वास्थ्य के साथ साथ फिनटेक और साइबर सिक्योरिटी में आपसी सहयोग पर बल देने का निर्णय लिया है। ऊर्जा क्षेत्र में हमने एलएनजी में लॉन्ग टर्म सहयोग की संभावनाओं पर चर्चा की। रक्षा क्षेत्र में सहयोग को बढ़ाने के लिए हमने रक्षा उद्योग, प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण की संभावनाओं पर सकारात्मक विचार किए। ब्रुनेई का अपना दौरा मुकम्मल करने के बाद आज वजीर आजम नरेंद्र मोदी सिंगापुर के अहम दौरे पर पहुंच गए, जहां वजीर आजम नरेंद्र मोदी अपने सिंगापुर के हममनसब लॉरेंस वोइंग की दावत पर ब्रुनेई का दौरा मुकम्मल करने के बाद जुनूब मशरिकी एशियाई मुल्क के साथ तस्वीराती शराकत दारी को गहरा करने के लिए सिंगापुर पहुंच गए हैं। सिंगापुर के अपने 5वें सरकारी दौरे के दौरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी सिंगापुर की क़यादत की 3 नस्लों से राबिता करेंगे। उधर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के सदर ने खबरदार किया और कहा, इसराइल और हमास के दरमियान जल्द जंग बंदी ना हुई तो सलामती कौंसिल मुमकिना कार्रवाई पर गौर करेगा। गजा में इसराइली जारहियत और जंग बंदी पर गौर करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का अहम इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इजलास में कौंसिल के सदर ने खबरदार किया और कहा, गजा में इसराइल की इंसानी हुकूक़ और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। इसराइल और हमास के दरमियान अगर जल्द जंगबंदी ना हुई तो सलामती कौंसिल मुमकिना कार्रवाई पर गौर करेगा। उधर अमेरिका ने इसराइल पर 7 अक्टूबर 2023 के हमले का जवाब बनाकर हमास के सरकर्दा रहनुमाओं पर फर्द जुमायत कर दी, जिसने गजा में जंगबंदी के हवाले से अमेरिका की सालिसी के किरदार पर सवालात को पैदा कर दिया है। पेशेनाज़ीन तफसीलात इस रिपोर्ट में। अमेरिकी महकमे इंसाफ ने इसराइल में 7 अक्टूबर को होने वाले हमलों के सिलसिले में हमास रहनुमा यहिया सिनवार और दीगर सीनियर अरकान के खिलाफ मुजरिमाना जराइम सुनाए हैं। इल्जामात में कहा गया है कि गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम को मवाद फराहम करने की साजिश की गई, जिसके नतीजे में अमवात वाक़ हो गई, जबकि अमरीकी शहरियों को कत्ल और दहशतगर्दी की माली मुआविनत की भी साजिश की गई। दरख्वास्त में ईरान और लिबनान की हिज़्बुल्लाह पर भी हमास को हथियार बशमुल रॉकेट फराहम करने का इल्ज़ाम लगाया गया है। अगरचे कि इस केस की महज अलामती अहमियत है, ताहम हुकाम ने कहा,
ایک ایسا عسکریت پسند گروپ جو کئی دہائیوں سے اسرائیل پر مہلک حملوں بشمول خودکش بم دھماکوں میں ملوث رہا ہے کے خلاف مزید کارروائیوں کی توقع ہے۔ امریکہ نے سن 1997 میں حماس کو ایک غیر ملکی دہشت گرد تنظیم کے طور پر نامزد کیا تھا۔ درخواست میں دائر الزامات ایسے وقت سامنے آئے ہیں جب دوسری جانب وائٹ ہاؤس نے کہا کہ مصری اور قطری عہدیداروں کے ساتھ مل کر جنگ بندی معاہدے کی نئی تجاویز پر کام کر رہے ہیں۔ ایک اعلیٰ امریکی عہدیدار نے اپنی شناخت نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا ہے کہ الزامات مذاکرات پر اثر انداز نہیں ہوں گے۔ امریکی قومی سلامتی کے ترجمان جان کربی نے کہا کہ ایک امریکی شہری سمیت 6 یرغمالیوں کی ہلاکت سے واضح ہے کہ مذاکرات میں جلدی کرنی چاہیے۔ امریکی اٹارنی جنرل نے کہا ہلاک ہونے والے شہری ہریش گولڈبرگ ایک امریکی کے بہیمانہ قتل کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ محکمہ دفاع امریکہ نے حماس کے جن دیگر رہنماؤں پر مجرمانہ الزامات لگائے ہیں ان میں یحییٰ سنوار کے علاوہ مسلح ونگ کے ڈپٹی رہنما مروان عیسیٰ، سینئر رہنما خالد مشل، عسکری ونگ کے سربراہ محمد دائف اور لبنان میں مقیم بیرون تعلقات کے سربراہ علی براکا شامل ہیں۔ امریکی تھنک ٹینک ولسن سینٹر میں مشرق وسطیٰ پروگرام کی ڈائریکٹر نے کہا امریکہ اپنے اتحادی ملک اسرائیل کو حماس کی جانب سے لاکھ خطرات کا جواب دینے کے لیے ان الزامات کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا اگر یحییٰ سنوار کو تلاش کر لیتے ہیں اور 7 اکتوبر کے حملوں کی منصوبہ بندی پر انصاف کے کٹہرے میں لایا جاتا ہے تو یقیناً امریکہ کی اہم جیت ہوگی۔ تاہم امریکہ کے خیال میں اگرچہ یہ کیس امریکہ کے لیے اہم ہے لیکن الزامات سے حماس پر دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا۔ واضح ہے کہ حماس نے جنگ کے مکمل خاتمے، اسرائیلی فوج کے مکمل انخلا اور فلسطینی قیدیوں کی رہائی کے بدلے میں تمام یرغمالیوں کو رہائی کی پیشکش کی ہے، جبکہ وزیر اعظم اسرائیل نے حماس پر مکمل فتح کا عہد کیا ہے اور مذاکرات میں ناکامی کا ذمہ دار بھی حماس کو ہی ٹھہراتے ہیں۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ ادھر غزہ میں کالج اور رہائشی عمارتوں پر اسرائیلی بمباری سے آج پھر 9 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ غزہ میں امداد کے منتظر نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی فوج کی جانب سے کی گئی بمباری جس کے نتیجے میں 8 فلسطینی بھی شہید ہو گئے، جبکہ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی حملوں میں مزید 40 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ تو دوسری جانب مقبوضہ مغربی کنارے پر بھی اسرائیلی آپریشن ایک ہفتے سے جاری ہے، جہاں 2 بچوں سمیت 33 فلسطینی شہید اور 4 صحافی زخمی ہو گئے۔ اس کے علاوہ یرغمالیوں کی رہائی میں ناکامی پر اسرائیل میں عوام کا احتجاج مسلسل جاری ہے۔ حماس کے سیاسی ونگ کے رکن اسامہ حمدان نے کہا غزہ میں جنگ بندی اور اسیروں کے تبادلے سے متعلقہ کوئی بھی نئی امریکی شرط اسرائیلی عوام کے غصے کو کم کرنے اور فلسطینیوں کو مزید قتل کرنے کے لیے وقت دینے کا بہانہ ہوگا۔ حمدان نے کہا کہ امریکہ اس پیشکش کے حوالے سے بیان اسرائیل امریکہ ناکامی کا نتیجہ ہے جو کہ صرف اسرائیلی عوام کے غصے کو کم کرنے سمیت مزید فلسطینیوں کا قتل کرنے کے لیے نتن یاہو کو مزید مہلت دے گا۔ اسرائیلی قیدیوں کی رہائی اسرائیل کی شرائط پر ممکن نہیں ہوگی۔ حملوں کے مکمل خاتمے اور غزہ سے اسرائیلی فوج کے انخلا تک اسیر اپنے گھروں کو واپس نہیں جا سکیں گے۔ حمدان نے اس بات کا بھی اعادہ کیا کہ حماس نے فلاڈیلفی راہداری میں اسرائیلی فوج کی موجودگی کے ہر فارمولے کو مسترد کر دیا ہے۔ نیو یارک کے 2 گورنروں کی سابق معاون لنڈا سن مبینہ طور پر چینی ایجنٹ نکلی۔ امریکی میڈیا کے مطابق لنڈا سن نے لاکھوں ڈالر کے بدلے خفیہ طور پر چینی حکومت کے لیے کام کیا۔ امریکی میڈیا نے کہا لنڈا سن پر فارن ایجنٹ رجسٹریشن ایکٹ کی خلاف ورزی سمیت ویزا فراڈ، اسمگلنگ اور منی لانڈرنگ کا الزام بھی لگایا گیا ہے۔ ان الزامات کے پیش نظر امریکی اہلکار لنڈا سن اور ان کے شوہر کو آئرلینڈ میں واقع ان کے گھر سے ہی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تاہم لنڈا سن اور ان کے شوہر نے عدالت کے سامنے خود پر لگائے جانے والے تمام الزامات کو مسترد کر دیا۔ ادھر انگلش چینل میں کشتی الٹ جانے سے کم از کم 12 افراد ہلاک ہو گئے۔ انگلش چینل میں کشتی کوئی حادثہ پیش آیا جس میں درجنوں افراد ڈوب گئے۔ مقامی انتظامیہ نے کہا ایک کشتی میں کافی تعداد میں لوگ سوار تھے جو انگلش چینل کو پار کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ اسی دوران کشتی الٹ گئی۔ انتظامیہ نے اس حادثے کو رواں سال کا خوفناک حادثہ قرار دیا اور کہا کشتی کا نچلا حصہ کھل جانے کی وجہ سے حادثہ پیش آ گیا، جبکہ کشتی میں سوار کسی بھی شخص کے پاس لائف جیکٹ موجود نہیں تھی۔
ہنرمندی کی ترقی اور انٹرپرینورشپ کی ہندوستانی وزارت نے اپنے اب تک کے سب سے بڑے دستوں میں سے ایک ورلڈ اسکلز انڈیا ٹیم کے لیے رخصتی تقریب کا اہتمام کیا، جس میں کئی لوگ شامل تھے۔ یہ ہنرمند افراد دراصل فرانس کے شہر لیون میں 70 سے زیادہ ممالک کے بہترین افراد کے خلاف اپنا مقابلہ درج کروائیں گے۔ یورو ایکسپو لیون میں 10 سے 15 ستمبر تک ہونے والے اس بین الاقوامی مقابلے میں 1400 حریف اور 1300 سے زیادہ ماہرین شرکت کریں گے، اور اس عظیم الشان تقریب میں تقریباً 2.5 لاکھ سے زیادہ شرکاء بھی موجود رہیں گے۔ We're very happy. We are sending off our delegation. There's 60 young boys and girls from the corners of India. Many states are represented, and they're going for World Skills, which is being held in Lyon. We're quite hopeful that India, our contingent, will do very well. They'll win medals for India. The entire nation is rooting for them. And today we have ambassadors who are helping us, who are here to encourage our delegation. Sharman ji and Vijender, champion boxer. Aman Sehrawat, our Olympic medalist, was also here, encouraging for all the young people involved. It's a very prestigious tournament, and the eyes of industry, eyes of the world are on the tournament. And all of these young boys and girls who are representing our country have reached here on the basis of a competition. Our Skill India competition was held, and even district level competitions and regional, sub-regional competitions were held, and only those winners were selected. They were further trained. Our partners in industry, our skill councils, sector councils, they have done a lot to hone the skills of these young people. So they are already employable. They are now representing the country, and hopefully all of them will win. In our eyes, they're all champions. जा रहे हैं स्पेसिफिकली इंडिया के एथलीट हैं हमारे, रिप्रेजेंट किया है, उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैन जी ने यहाँ में बुलाया, इतना करके उनका मोरल अप किया, तो मैं मानता हूँ कि हमारी जो लास्ट टाइम 11वीं रैंक थी, अब की बार कहते हैं सिंगल डिजिट में हम लेके आएंगे उसको। जितने भी एथलीट हैं सबको बहुत सारी शुभकामनाएं। मिनिस्टर साहब वहाँ जा रहे हैं उनका हौसला बढ़ाने के लिए, तो हमारी तरफ से जितने भी लोग हैं उनको सबको बहुत सारी शुभकामनाएं। Ministry of Skill Development and Entrepreneurship is doing some wonderful work, and I'm extremely proud کہ ہمارا ہماری کنٹری ایک ایسے انڈیور کے پیچھے پورے دل و جان سے کام کر رہی ہے، اور ینگسٹرس کو یہ بھی دکھا رہی ہے کہ پڑھائی کے علاوہ اور بھی راستے ہیں جس سے آپ اپنے اسکل سیٹ کو ڈھونڈ کر کے اپنے ایک پروفیشن، اپنے ایک کریئر پاتھ کو ڈھونڈ سکتے ہیں. اور یہ ساری اویئرنیس تھرو competitions such as Skill World and what we are doing in the country itself is going to spread that awareness, and kids will know that there are many options open to them, and they should visit the Government of India website and figure out, go into this Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, and you will have a whole lot of information, so make the best of this opportunity. روسی صدر ولادیمیر پوتین کو منگولیا کے سرکاری دورے میں غیر معمولی پروٹوکول دیا گیا. یوکرین نے روسی صدر کو ریڈ کارپٹ استقبال دینے پر منگولیا پر تنقید کی اور اس کو انصاف کے خلاف قرار دیا. منگولیا کے دارالحکومت میں جیسے ہی روسی صدر اپنی لیموزین کار سے اترے، ان کے منگولین ہم منصب نے ان کا استقبال کیا، جبکہ گھوڑوں پر سوار گارڈ سلامی دے رہے تھے. صدر پوتین نے روسی انداز میں آگے بڑھ کر استقبال کرتے ہوئے پھول پیش کرنے والی ایک بچی کا جھک کر بوسہ لیا. پوپ فرانسس نے آج دنیا کے سب سے بڑے مسلم اکثریتی ملک انڈونیشیا کے سیاسی رہنماؤں پر زور دیا کہ وہ مذہبی انتہا پسندی سے بچیں، جس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ دھوکہ اور تشدد کے ذریعے لوگوں کے مذہبی عقائد کو مسخ کر دیتی ہے. پوپ فرانسس اس وقت جنوب مشرقی ایشیا کے دورے پر ہیں، جہاں عیسائی علاقائی آبادی کی چھوٹی اقلیت ہے. اس خطے کے 12 روزہ سفر کے دوران اپنی پہلی تقریر میں پوپ نے کہا انتہا پسندی کو کم کرنے میں مدد کی امید میں کیتھولک چرچ بین المذاہب ڈائیلاگز کے لیے اپنی کوششوں میں ضروری اضافہ کرے گا. جکارتا کے مردیکا صدارتی محل میں 87 سالہ پوپ نے تقریباً 300 پولیٹیشینز اور مذہبی رہنماؤں سے خطاب کیا.
ایران پر امریکہ کی جانب سے عائد کی جانے والی اقتصادی پابندیوں میں اضافہ جاری ہے۔ ان پابندیوں کی ایران کی معیشت پر تباہ کن اثرات پڑ رہے ہیں۔ ملک میں غربت کی سطح میں تیزی سے اضافہ بھی ہو رہا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق تہران پر امریکی پابندیوں کے نتیجے میں ایران میں غربت کی شرح 2015 میں تقریباً 20% سے بڑھ کے ایک دہائی سے بھی کم عرصے میں 30% تک پہنچ گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 2015 میں غربت کی شرح تقریباً 20% کے بعد ایک دہائی سے بھی کم عرصے میں بڑھ کر اب 30% تک پہنچ گئی ہے، جو کہ ایک تشویشناک حالت قرار دی گئی ہے۔ آخر میں لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا تاریخی دورہ برونائی مکمل، تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے معاہدات۔ سنگاپور کے 2 روزہ دورے پر آج پہنچے وزیر اعظم۔ غزہ جنگ بندی نہ ہوئی تو سلامتی کونسل ممکنہ کارروائی پر غور کرے گا۔ سلامتی کونسل کے صدر نے کیا خبردار، کہا غزہ میں اسرائیل کے ظلم سے سلامتی کونسل کے صبر کا پیمانہ ہو رہا ہے لبریز۔ اسرائیل کی بربریت جاری، 24 گھنٹوں میں 40 فلسطینی شہید، جنگ بندی کے لیے اسرائیل میں احتجاج جاری۔ امریکہ نے حماس کے سرکردہ رہنماؤں پر فرد جرم لگا دی۔ غزہ جنگ بندی کے حوالے سے امریکہ کے ثالثی کے کردار پر اٹھ رہے ہیں سوالات۔ نیو یارک کے 2 گورنرز کی سابق معاون چینی ایجنٹ نکلی۔ الزامات کو سراسر جھوٹ قرار دیتے ہوئے لنڈا نے الزامات کو مسترد کر دیا۔ اور پوپ فرانسس کا مسلم اکثریت انڈونیشیا کا دورہ، مذہبی انتہا پسندی کے خلاف کیا خبردار۔ اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ کا سلسلہ یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ اللہ حافظ۔